नाज़रीन, कश्मीर में भारतीय फौज पर बड़ी क़यामत टूट पड़ी। 24 घंटे में मुजाहिदीन का 5वां हमला। भारतीय फौजियों की लाशें ही लाशें। पूंछ जंगल में 21 सालों का अब तक खतरनाक ऑपरेशन। पूरा जंगल छान मारा मगर एक भी मुजाहिद हाथ नहीं आया। भारतीय आर्मी चीफ MM नरवाने खुद फ्रंट लाइन पर आ गए। क्या भारतीय फौज जिन्नात के खिलाफ ऑपरेशन कर रही है? बड़े और अहम सवालात पैदा हो गए। जबकि दूसरी जानिब कश्मीरी मुजाहिदीन के हमलों से मारे जाने वाले फौजियों की फैमिली हाथ जोड़कर बाकी बचे हुए फौजियों की जान की भीख मांगने लगे। मोदी जी, भगवान के लिए मसला कश्मीर को हल करो और आर्टिकल 370 को बहाल कर दो। हमारे बेटों और भाइयों की लाशें बिछ रही हैं। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि भारतीय आर्मी चीफ ने मैदान जंग में खुद फ्रंट लाइन पर जाकर जवानों को क्या पैगाम दिया है। नाज़रीन, पूंछ सेक्टर भारतीय फौज का कब्रिस्तान बन गया। मुजाहिदीन ने कश्मीर की आज़ादी के लिए सरतोड़ कोशिशें शुरू कर दी हैं। वादी में मुजाहिदीन भारतीय फौज के खून से होली खेलने लगे। चंद मुजाहिदीन ने मकबूजा कश्मीर में 9.5 लाख फौज को तिगनी का नाच नचा दिया। भारतीय फौज ने हथियार डाल दिए। हम इन मुजाहिदीन का मुकाबला नहीं कर सकते। हेलीकॉप्टर, स्नाइपर्स और बेतहाशा असलहा के साथ भी भारतीय फौज मुजाहिदीन को काबू न कर सकी। घुमसान की जंग जारी। मुजाहिदीन के हौसले और इनकी ट्रेनिंग को देखकर भारत ने इल्ज़ाम लगाया कि ये कश्मीरी मुजाहिदीन नहीं बल्कि पाकिस्तानी SSG कमांडोज हैं। मकबूजा वादी में इस वक्त हक़ व बातिल मद्दे मुकाबिल है। मुजाहिदीन ने भारतीय फौज के लड़ने की सलाहियत को पूरी दुनिया के सामने नंगा कर दिया है। दर्जन भर के करीब मुजाहिदीन ने पूरे एक हफ्ते से भारतीय फौज को नकेल डाली हुई है। 9.5 लाख के करीब भारतीय फौज कश्मीरी मुजाहिदीन का मुकाबला करने से कासिर है। हालांकि इस फौज को दुनिया की तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं। इसके पास दुनिया का बेहतरीन असलहा है। हेलीकॉप्टर्स, गनशिप, मिसाइल, हैंड ग्रेनेड, गर्ज हर तरह की असलहे से लैस ये भारतीय फौज पूंछ सेक्टर में हक पर डटे चंद मुजाहिदीन के सामने बेबस है। हिजड़ों की इस भारतीय फौज में मुजाहिदीन के सामने लड़ने से इनकार कर दिया है और इल्ज़ाम आयद कर दिया है कि ये कश्मीरी मुजाहिदीन नहीं बल्कि पाकिस्तानी SSG कमांडोज हैं। हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। पाकिस्तानी कमांडोज के डर से चोर भारत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। जवाब में पाकिस्तान भी मैदान में आया और दो टूक जवाब देते हुए कहा कि अभी तुम मुजाहिदीन का मुकाबला तो कर लो। पाकिस्तानी कमांडोज अगर वादी में आ गए तो कोई भारतीय फौजी जिंदा नहीं बच पाएगा। नाज़रीन, अब तक की ताज़ा कार्रवाई के मुताबिक इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में अबूरी सरहद लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब वाक़ राजौरी और पूंछ अजला के जंगलात के इलाके में गुज़श्ता एक हफ्ते से इंडियन फौज का तवील तरीन ऑपरेशन जारी है। पुलिस और फौजी हुक्काम के मुताबिक 10 अक्टूबर की रात से इंडियन फौज पर मुसल्लह अस्करियत पसंदों के हमलों में अब तक 2 जूनियर कमीशन्ड अफसरान समेत 9 फौजी मारे जा चुके। ताहम राजौरी और पूंछ रेंज के DIG विवेक गुप्ता ने तस्दीक की है कि अभी तक मुसल्लह हमला आवरों के साथ फौज का सामना नहीं हुआ है। नाज़रीन, इंडियन फौजी हुक्काम ने इल्ज़ाम आयद किया है कि 2 माह कबल पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम खित्ते से तकरीबन 10 मुसल्लह अस्करियत पसंदों लाइन ऑफ कंट्रोल अबूर करके इस हमले की मनसूबाबंदी की थी, जिसमें बाज़ मकामी लोगों ने नकलो हमल में इनकी मदद की। इस सिलसिले में एक खातून ज़रीना अख्तर और उनके नौजवान बेटे शफात समेत 3 शहरियों को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू की गई। ताहम पूंछ और राजौरी में लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल करीब जंगलात के इलाकों में वसी पैमाने पर मुहासरा करके सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान हज़ारों फौजी हमला आवरों की तलाश में हैं। ताहम इस दौरान 2 मरतबा फौज पर हमले हुए जिसमें हलाकतें हुई। नाज़रीन, भारत को अब समझ नहीं आ रही कि वो मकबूजा कश्मीर में दहशतगर्दी का इल्ज़ाम किसके सर थोपे। IS खरासान, अलकायदा, पाकिस्तान, ISI, कश्मीरी मुजाहिदीन, क्योंकि भारत हर तरफ से घेरे में है लेकिन वो बावले कुत्ते की तरह हर एक को काट रहा है। इसके हाथ सबूत कोई नहीं और ना ही इसके पास उनका मुकाबला करने के लिए इनफरादी कुव्वत है। भारत के पास सिर्फ इल्ज़ाम ही इल्ज़ाम है और दूसरी जानिब भारतीय अवाम है कि वो मोदी सरकार पर सवाल उठा रही है। वो भारतीय फ़ौज की कारकर्दगी पर सवाल उठा रही है। इन तत्वा जनून में पागल भारतीय हुकूमत अपनी इस नाकामी को छुपाने के लिए पाकिस्तान पर फॉल्स फ्लैग शिप ऑपरेशन करने की तैयारियां कर रहा है। गुज़श्ता रोज़ भारतीय आर्मी चीफ का LOC का दौरा और भारतीय सबमेरियन का पाकिस्तानी पानियों में आना इसके वाज़े इशारे हैं कि आने वाले दिनों में कुछ भी हो सकता है। लेकिन पाकिस्तान भी इसके लिए तैयार बैठा है। जैसे पाकिस्तान ने भारतीय सबमेरियन को समुंदर बुर्द किया, बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तानी फ़ौज में ये सलाहियत है कि भारत को मुँह तोड़ जवाब दिया जाए। नाज़रीन, मकबूजा वादी में भारतीय फ़ौज पर होने वाले हमलों में शिद्दत इस वजह से भी आई है कि जब से तालिबान ने अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान का कंट्रोल हासिल किया है, कश्मीरी मुजाहिदीन में एक नया जोश और वलवला पैदा हो गया है और इस बात का एतराफ़ खुद भारतीय मीडिया भी कर चुका है।
بھارت کو بھی یہ ڈر ہے کہ کابل کے فاتح اب سری نگر کو فتح کرنے کے لیے روانہ نہ ہو جائیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ترجمان طالبان سہیل شاہین نے بھارتی میڈیا کو ہی ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ کشمیر کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کے سوال اٹھانا ان کا حق ہے، بالکل اسی طرح جس طرح باقی دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوگا ہم ان کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ اور بھارتی آرمی چیف کا طالبان کے حوالے سے تازہ ترین بیان اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ اب کشمیر میں مہا دنگل ہونے جا رہا ہے اور اس دنگل میں بھارتی فوج بھگوڑا فوج کو عبرتناک شکست ہونے والی ہے اور کشمیریوں کی آزادی کے دن اب بہت قریب آ چکے۔ ناظرین، راجوری اور پونچھ کے سرحدی اضلاع میں جاری اس وسیع آپریشن سے مقامی تجارت اور دوسری سرگرمیاں بھی متاثر ہوئی ہیں۔ پونچھ کے رہنے والے محمد جبار نے بی بی سی کو فون پر بتایا کہ سیز فائر پر جب سے دوبارہ عمل ہوا تھا ہماری زندگی آسان ہو گئی تھی، اب تو سرحد کے قریب بھی کھیتی باڑی کا کام ہو رہا تھا، مگر اس واقعے نے ہمیں دوبارہ خوفزدہ کر دیا ہے۔ یہ قابل ذکر ہے کہ وادی کشمیر کے اندر بھی اکتوبر کے دوران مسلح تشدد کی سطح میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ ناظرین، کشمیر میں مسلح حملہ آوروں نے تقریباً 1 درجن عام شہریوں کو بھی مختلف واقعات میں گولی مار کر ہلاک کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق مسلح عسکریت پسندوں نے ستمبر اور اکتوبر کے دوران 32 عام شہریوں کو قریب سے گولی مار کر قتل کیا۔ ان میں معروف کشمیری پنڈت دوساز مکھن لال بندرو، کشمیری سکھ استانی سپیندرو کور اور جموں کے ایک ٹیچر دیپک چند بھی شامل ہیں۔ بہار اور اتر پردیش میں کشمیر آ کر روزگار کمانے والے چھابڑی فروشوں کو بھی نشانہ بنایا گیا اور اسی مدت کے دوران 5 ایسے افراد کا قتل ہوا۔ دریں اثنا مختلف جھڑپوں میں پولیس اور ٹیم فوجی دستوں نے کئی علاقوں میں کارروائیوں کے دوران 14 عسکریت پسندوں کو ہلاک کر دیا۔ تازہ جھڑپ ہفتے کو جنوبی کشمیر کے ضلع پامپورہ علاقے میں ہوئی، جہاں اس رہائشی مکان کو بارود سے اڑا دیا گیا جس میں عسکریت پسند محصور تھے۔ کشمیر میں قتل ہونے والی سکھ استانی سپیندر کور کو خاندان کے افراد سوگ میں۔ ناظرین، سرحدوں کے ساتھ ساتھ کشمیر کے شہروں اور قصبوں میں بھی تشدد کے واقعات میں عام شہریوں کی ہلاکتیں، اقلیتی فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد اور غیر کشمیری مزدور یا دکانداروں کے قتل کی درپے ہے۔ وارداتوں سے پورے جموں میں صورتحال نہایت مخدوش ہے۔ حالانکہ اقلیتی فرقے کے افراد کی ہلاکتوں کے بعد سینکڑوں مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن ہفتے کی شام مزید 2 غیر کشمیریوں کو ہلاک کیا گیا۔ پولیس کا الزام ہے کہ ان ہلاکتوں میں پاکستانی حمایت یافتہ عسکریت پسند ملوث ہیں۔ پولیس نے گزشتہ دنوں ہوئی جھڑپوں میں مارے گئے بعض عسکریت پسندوں کے بارے میں یہ دعویٰ کیا کہ ان ہلاکتوں میں وہ براہ راست ملوث تھے۔ اس دوران خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے انڈین وزیر داخلہ امت شاہ اسی ہفتے جموں و کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں، جس میں عسکریت پسند محصور تھے۔ کشمیر میں قتل ہونے والی سکھ استانی سپیندر کور کو خاندان کے افراد سوگ میں۔ ناظرین، سرحدوں کے ساتھ ساتھ کشمیر کے شہروں اور قصبوں میں بھی تشدد کے واقعات میں عام شہریوں کی ہلاکتیں، اقلیتی فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد اور غیر کشمیری مزدور یا دکانداروں کے قتل کی درپے ہے۔ وارداتوں سے پورے جموں میں صورتحال نہایت مخدوش ہے۔ حالانکہ اقلیتی فرقے کے افراد کی ہلاکتوں کے بعد سینکڑوں مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن ہفتے کی شام مزید 2 غیر کشمیریوں کو ہلاک کیا گیا۔ پولیس کا الزام ہے کہ ان ہلاکتوں میں پاکستانی حمایت یافتہ عسکریت پسند ملوث ہیں۔ پولیس نے گزشتہ دنوں ہوئی جھڑپوں میں مارے گئے بعض عسکریت پسندوں کے بارے میں یہ دعویٰ کیا کہ ان ہلاکتوں میں وہ براہ راست ملوث تھے۔ اس دوران خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے انڈین وزیر داخلہ امت شاہ اسی ہفتے جموں و کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں۔